याकूब, मूसा, एलिया, दानियल, बाइबली तारीख के कितने नाम लूं, लेकिन असर हाजिर की एक शख्सियत का जिक्र करना जरूरी समझता हूं। और हम एहसानमंद हैं उन खुदा के खादमों के। मैं नाम लेना पसंद करूंगा दुआगो जॉन हाइड का। जब मैं अपने मुल्क की तारीख को पढ़ता हूं, जब मैं पाकिस्तान की मसीही तारीख को पढ़ता हूं, तो मुझे ये पता चलता है कि आखिरी मुगल ताजदार औरंगजेब आलमगीर ने इस खित्ते से मसीहत को बिल्कुल खत्म कर दिया, बिल्कुल खत्म कर दिया। और तारीख ये कहती है कि उसके दौर के बाद सिर्फ 4 खानदान थे लाहौर शहर में, और वो भी छुपे हुए थे। इस खित्ते से बिल्कुल मसीहत को मिटा दिया गया, लेकिन खुदा ने फिर भी कुछ लोगों को बचा कर रखा अपने लिए। बाइबल के असूल के मुताबिक एलिया कहता था ना, मैं अकेला ही बचाऊं, लेकिन खुदा का इलाही मंसूबा है, खुदा ने बचा कर रखा। लेकिन मैं अपनी तारीख की बात करने लगा हूं। इस मुल्क में बेदारी कैसे आई, मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जाना चाहता, लेकिन एक शख्स जिसने जॉर्ज टर्नर, आईडी शहबाज, डिप्टी अब्दुल्ला आथम और इन नामवर हस्तियों के साथ मिलकर सियालकोट शहर के ग्राउंड में अपने घुटने टेके और अपने हाथ आसमान की तरफ बुलंद किए, उस बड़ी शख्सियत का नाम दुआगो जॉन हाइड है। तारीख बयान करती है कि उसके घुटनों पर पुड़े पड़े हुए थे, और वो जगह जहां पर दुआ करता था वो 1904 में जब पहली सियालकोट कन्वेंशन की गई, तो बहुत से मसीही खादमों ने इसकी मुखालफत की। ये हो नहीं सकता। खुदा के बंदे ने कहा, मैंने अपने घुटने खुदा के जोर में टेके हैं। और जब बहुत हजारों की तादाद में लोग मसीही हुए, तो फिर इस कन्वर्शन का राज जो था वो ये निकला कि खुदा के खादिम ने अपने हाथ अपने दोस्तों के साथ मिलकर आसमान की तरफ उठाए थे। आज मैं और आप ऐसा क्यों नहीं कर सकते? आखिरी एक बात बयान करके फिर इजाजत चाहूंगा बाबा जी, 5 मिनट। थैंक यू सो मच। बात यह है कि बेशतर इसके कि हम जमीन पर फतूहात देखें, हमें आसमान पर जंग जीतना जरूरी है। आप बड़े खादिम हैं, मैं भी खुद भी मैं चाहता हूं कि हम इस शहर को जीत लें, हम इस मुल्क को जीत लें, हम इस दुनिया में शैतानी कुव्वतों के खिलाफ खड़े हैं, और हम ये चाहते हैं कि हम इस जंग को जीत लें। लेकिन एक जुमला मैंने बोला, गौर से सुनिए, मैं दोबारा बोलता हूं। बेशतर इसके कि हम जमीन पर फतूहात को देखें, हम फतह हासिल करें, आसमान पर जंग जीतना जरूरी है। शैतान हमारा दुश्मन जो हवा की अमलदारी का हाकिम है, इस बेमुहार शख्स को बांधना जरूरी है। आखिरी बात बयान करने लगा हूं। शैतान जो हवा की अमलदारी का हाकिम है, इस बेमुहार और जोरावर शख्स को बांधना, बोले मेरे साथ, इस बेमुहार और बदतमीज शख्स को बांधना जरूरी है। मैं सिर्फ शख्स नहीं कहूंगा। खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया मरकज के इंजील उसके 3 बाब में, कोई आदमी किसी जोरावर शख्स के घर में घुसकर उसके असबाब को लूट नहीं सकता जब तक वो उस जोरावर शख्स को बांध ना ले। और से सुनिए, आप उस वक्त तक जंग जीत नहीं सकते जब तक उस बदतमीज शख्स को बांध ना लें, जब तक उसको बांध ना लें, उसकी कुव्वतों को ना बांध लें। और ये जरूरी है कि हम उसको बांधें।
میرے اور آپ کے خداوند یسوع المسیح نے، میرے اور آپ کے منجی خداوند یسوع المسیح نے ایک اور وعدہ بھی میرے اور آپ کے ساتھ فرمایا۔ بہت سے لوگ اس وعدہ کو ذرا غلط اس کی انٹرپریشن کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی مقدس پطرس کو کہا تھا کہ جو کچھ تو باندھے گا وہ بندھے گا اور جو کچھ تو کھولے گا وہ کھلے گا۔ لیکن میں ان سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ مہربانی سے وہ متی کی انجیل 18ویں باب کی 18ویں آیت کو بھی پڑھ لیا کریں۔ وہاں پر خداوند یسوع مسیح نے سب ایمانداروں سے، مجھ سے اور آپ سے بھی یہ کہا کہ جو کچھ تم زمین پر باندھو گے وہ باندھا جائے گا اور جو کچھ تم زمین پر کھولو گے وہ کھل جائے گا۔ سب سے کہا تھا، سب ایمانداروں کے ساتھ یہ وعدہ ہے اور باندھنا ہے، شیطان اور اس کی قوتوں کو باندھنا ہے۔ اس سے پیش کر کے ہم زمین پر فتوحات دیکھیں، ہمیں اس زور آور اور بدتمیز شخص کو باندھنا ہے۔ جو کچھ تم زمین پر، باندھنا کیا ہے اور کھولنا کیا ہے، ذرا اس کو سنیے۔ جو کچھ تم زمین پر باندھو گے، ہمیں ابلیس اور ابلیس کی ساری قوتوں کو یسوع کے نام سے باندھنا ہے، اور دعائیا جنگجوئی اس کو باندھنے کے قابل ہے۔ آپ کے پاس اس بدتمیز شخص کو باندھنے کا اور کوئی طریقہ نہیں ہے۔ اگر آپ دعائیا جنگجو نہیں ہے تو پھر آپ اسے باندھ نہیں سکتے۔ اس کو باندھنا سیکھیں، اور جب اس کو باندھ لیں گے تو پھر آپ اس قابل ہو جائیں گے کہ آپ اپنی زندگی کے لیے آسمانی برکت کے دروازوں کو کھول جانے کا حکم دے دیں۔ آسمانی برکت کے دروازے آپ پر کھل جائیں گے۔ تب اگر متن کو پڑھیں تو وہاں پر بھی پہلے باندھنے کا ذکر ہے، پہلے بنو تو پھر کھولو۔ پہلا یہ نہیں لکھا پہلا کھولو، کئی لوگ پہلا کھولن دے چکر سے نہیں، پہلے کھولنے کی بات نہیں ہے، پہلے اس کو باندھو۔ ابلیس اور ابلیس کی ساری قوتوں کو باندھنا ہے، اور پھر وہ تمام باتیں، تمام حاصل خدا فرماتا ہے میں تجھ کو واپس کر دوں گا، میں تجھ کو واپس لوٹا دوں گا۔ لیکن اس کے لیے اپنے ہاتھوں کو اٹھانا پڑتا ہے۔ خدا حکم دیتا ہے اپنے بندہ یوئیل کے وسیلے سب آ جائیں، کاہن بھی آ جائیں، اور خداوند کے حضور میں آ کر چلانا شروع کریں، خداوند کے حضور میں آ کر رونا شروع کریں۔ میرے عزیز بہنوں، میرے بھائیوں، آج میں آپ کو اس بات کے لیے تحریک دینا چاہتا ہوں، اور خدا کے کلام کے مطابق خداوند کے حضور آ کر اپنی ملت قوم کے لیے رونا شروع کریں، چلانا شروع کریں، یاد کریں۔ یہاں پر متعدد پینتیکوسٹل لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں ایک اور بات بھی یاد دلانا چاہتا ہوں، ضرور ہے کہ وہ بات ہم یاد رکھیں۔ کاش آج بھی مجھے اور آپ کو لوگ گلیڈو مشن کہہ کر پکاریں، کاش آج مجھے بھی گلیڈو مشن کہہ کر پکارا جائے، تو خدا کی وہ برکتیں جو 60 اور 70 کی دہائی میں اس ملک میں آئی تھی وہ آج بھی جاری ہو رہی ہیں۔